گران شخصیات نسیم سے سرنوس خبر میں دا عالم تلفظ داغد وینان پتہ لگی کہ دا عالم میں دا دیر مخکنے خبر دا زمان و عرص تیدائیب اللہ دی مختلف نسیم ریڈوی دا سیوده کو نفاغی کی او صاحب تقریر کو نماتوی کاکا جی دا سڑی چا خبر کی دا پیجن میں آؤ ایلا سوک میں دا مولانا ادریس کام دہلوی رحمت اللہ علیہ دا جامع شرکی شیخ العزیز دا غزوئے مولانا محمد مالک شیخ العزیز سے دا جامع شرکی میں ولی ویدی تلفظ او دی ادائیگین ما تا پتو لگی دا کہ دا الفاظ دا عالم ندیو خبرو گا میں داغی خود پتو لگی مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ حضرت شخصیت تیرتے ہوئے جداد ڈاکٹر شیر علی شاہ سے دو استاد فتفرید کی دو استاد محترم شیخ الحدیث علامہ سمیع الحق سے دامت برکاتهم العالی استاد او داغی پاگت تفسیری نکاتو باندے لس جلد تفسیر حضرت مولانا سمیع الحق سے پولی کر او دا دیوبند قاری فیض سے فی دا دارالعلوم دیوبند محتممو ادا مولانا احمد علی لاہوری یواز عالم نو دیولوی فائی ولی اللہ صاحب کشف و کرامتو بالکل کشف اور تکیدو یو پیرتی خور تتو اٹک دے قلعہ سر چراغ اٹک تا ہر طبقہ کی نیکان خلقوی علم دوست خلقوی اور دا علماء دشمنان هم تفسیر قرطبی وم دے 141 صفحے کی کہ حضور پاک فرمائی بنی اسرائیل دعو یا فرقی دا امت بدریو یا فرقی گردی خدا دریت یا یما فرقه با کم خلقی دا با حق خلق دی چې دا علماء سره با بغض و حسد ساتي او دا علماء سره با نفرت ساتي او فقهاو ته با کنزل کی کنزل وګوره د شین خرجي به امام ابو حنیفه پته کوي نو دته استامور پته کوي دا نا پلار پته کوي نه کوي مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ پیرو فرمائے یو سری چې هغه قبول د حدیث یاد ویما اور دی چې دے تعریف کې ک حج وې دا غتا دا غو مقام دنیا ته وکړو چې ولس احادیث یادو او یولس لک مسائل رښتې دي نو چې دا ډیر ورته یادو چې بیا نیوی غلی شو نو مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ راضی پی خورتا نو چې اٹک پور ترارسی دغه چلی سر اور سر کسان ولازی هغه ورته حضرت مون سره یو کوټي آرام کې دعا براتو کې وبو براتو حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ رکھے پر دن نبوت دے التے او قبر
अभी देता तो कहने दी खबर था वगिंद तद्वार केना काजी जाहिदुल हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह द अटक के मजबूर आओ मुंवर करे दा खपल दौर यो दे भी शख्सियत दा अल्लामा अब्दुल क़य्यूम हक्कानी दा पूरी कि पाकिस्तान बांग्लादेश हिंदुस्तान के दागन ज़ियाद तसानीफ बदी वक्त रिचानी यो पर मुस्लिम शरीफ सर है थी निकली सलवीख गेल दला सदा काजी जाहिदुल हुसैनी ने बियान कर हम जो सिलसिले काजी बेशे जाहिदुल हुसैनी से फरमाई मुंवर करो ये मखरो गर्दो ये कलिमा शरीफ का विर्द शुरू करो ला इलाहा इल्लल्लाह जब शुरू करो अभी हजरत लाहौरी पखपद कलिमे विर्द शुरू ये दुआ होगा ये चरवतु गाड़ी के केना तू बेमा और दिन हजरत सब मसाला हुआ ये साफ करे कलिमा शुरू वे रहने दो बेमार से हजरत हमें भी समझा दो ये बात क्या थी बेचे कम वक्त न खाते दे तरती वक्त पूरे फसाद के मुबतला हजरत लाहौरी जदी मकाम खावन और कारी मोहम्मद सैयब रहमतुल्लाह अलैह दारुल उलूम देवबंद मुहतमिम पूरे यवच्छिल्ला सलवी खुरज़े शेरान वाला गेट के हजरत लाहौरी सरद तस्किए नफ्स पर चिल्लते रखे न हजरत लाहौरी खबर दर सकून वे फरमाए वे द दुनिया द खल्क सरा द दुनिया द गठलु द पर टाइम टेबल दे निजामुल औकात से यूनिवर्सिटी वाला सारा टाइम टेबल दे कॉलेज के टाइम टेबल दे स्कूल के टाइम टेबल दे दफ्तर के टाइम टेबल दे जमींदार सर दखली जमींदारे टाइम टेबल दे चिनन व गोट को सबाब ऊपर को द दुकानदार सर टाइम टेबल दे द दुनिया द गठरो द पारा शायद का ये भी बजी पूरे बस दुकान के ब्यासर आशा नारा की दे पास कोर्ट आराम से जमींदार सर खपल टाइम टेबल दे वे हर किसी के पास दुनिया में दुनिया कमाने के लिए टाइम टेबल मौजूद है कोई लाहौर वालों रोने का मकाम है कि दुनिया में तुम्हारे पास आखिरत के लिए टाइम टेबल नहीं है निजामुल औकात नहीं है तो अल्लाह वालों खबरी अल दिल खैजद पर दिल रेजद दजड़न रोजे पजड़ के खाखी बस हाफिज से अभी तमें सबक हुई यो रेंग रहा है देवी में सुबह बेचारा शैतानान मिना की माँ और चिपा मिना की वाल तद्री शैतानान दी दिल तब बड़ा शैतानान दी शैतानान सके या आखिर वक्त में इनसी शैतानान पला जिनसी शैतानान पला जिन्नी शैतान न फरमाई कि दुनिया वालों सरद आखिरत टाइम टेबल निश्ता वे लाहौर वालों मेरा टाइम टेबल ले लो ताकि दुनिया भी कामयाब हजरत लाहौरी अजीब अंदाज हो आखिरत भी कामयाब हालत नज़ा जन कदन बदीम कामयाब
कब्र भी कामयाब, मैदान महशर भी कामयाब, और जन्नत तो कामयाबी का सेंटर है। ये दाखिल के इलेक्शन लड़ा हुए ठीक था, दुनिया द बस दा और सरके दा मेंबर से पास ही दी हुई कि 1500 लीड के रवानों में वे मैं इनसे पूछता हूं कि मैदान महशर में तुम्हारे पास आमाल सालिहा के कितने वोटर हैं? मैदान महशर में आमाल सालिहा की वोटरों की तादाद से तुम्हारा लीड किया होगा। बदी मिंबरे बदी वसारत के दिन अगर कारूनों का कि मखलूक खुदा दर से दुआ जानी, अगर कारूनों का कि खपल रब पे रजा का, अगर माल और दौलत पर अगर कारूनों का खपल रब पे रजा का, द गरीब खल्क दुआगानों का कनी द पीर टकिशा खपल जामन में अंदर से न कही माता बोलते ही और सड़े याद का वेदी यूनिवर्सिटी दुमरन पैसे वर्क मैं खुदे बदे तपूस गई द यूनिवर्सिटी खर्चो जिम्मेदारी दा हुकूमत पाले फर्ज दा अस्पताल जिम्मेवारी पर हुकूमत फर्ज इस्लामी निजाम करा गई दा तालीम ब मुफ्ती मुफ्ता द हुकूमत जिम्मेदारी दा इलाज व मुफ्ती दा द हुकूमत जिम्मेदारी मैं कदतन तपूस की कि देवबंद सानी दारुल उलूम हक्कानिया गुलिस्तान हदीस दी सुमर चंद वर करीदा गुलिस्तानी तौहीद जामिया तालीमुल कुरान शाह मंसूर दी सुमर चंद वर करीदा यो आलिम लता सुमर किताब नागस्ती द यो आलिम सरता सुमर इमदाद करे द यो गरीबो द यो यतीम सर द इमदाद करे मैं खुदे बुई ते किए बात दिल मेरा माल और दौलत वर करे खुदे इस्तेमाल जे ये न पी जंदे द तग नियामत ना शुक्री करी दा खलक दे पड़ंदखर सवार दे पड़ंदखर न हजरत लाहौरी फरमाई लुम्बे टेमटबन टेमटबर की लुम्बे पीरियड कुरान करीम के तिलावत किया करो कसरत से द कुरान करीम तिलावत कवा पढ़ीरवाई करा बोली दा कुरान करीम ब मैदान महशर के साथ शफाअत की शफाअत न दा पीरियड जान लखफल का खफल जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैहि की यो साहिब दफन क्लेश खलक कब्रिस्तान के नास से द्रजार शोरोश द्रजार खलक उयरीद यो तूर स्पीदा द कबर न रउवत विदा स्पी खुदे गोया वे देखल को तही थी यरी गेमा दा द्रजार पा मावो दी साहिब मामूल दो कि सूरत यासीन बेलुस्तो नजम राजमा दे हगा टूटे फूटे गुनाहों मा वो सूरत यासीन कसरत सर लुस्तो रोजाना डेली लुस्तो नबी सूरत यासीन पमात की तरौनी वाला किए समा अभी रा पमा है कलम अभी सूरत यासीन और तरह पाते
دنیا ولیدله بیگانا بل شپه ملګرو په درس کې تپوس وکړو او غالبا د حافظ صاحب تپوس وکړو چې کرامن کاتبین خو اعمال لیکي د مسلمان سره خو دو فرښتې دي ښې نیکي لیکي او ګټه بدي لیکي د کافر سره خو اعمال صالحه نشته اخو ټول کفریات او د خدای بغاوت دی نو د سره دا ښه فرښته سره مقرر کړې ده دا خو هسې یو سړي ته تکلیف ورکړي ډیوټي نشته کار نشته تور دی دلته کښېنه میں تفاسیر لیکي چې دا کافر کم کفریات او غلط کارونه کوي دا ښې فرښته په هغې ګواه دی ګواه نو د هغې ډیوټي د ګواهۍ ده دریم تپوس یې دا وکړو چې یو عمل اوسي به ښکاره فرښتو ته پته لګي اوس یو سړی اراده وکړي اخو د زړه خبره ده فرښتو ته څه پته لګي مفسر لیکي چې کله دې د نیک عمل اراده وکړي اراده د ده د دې باډۍ نه د مشکو خوشبویي شروع شي فرښتو ته پته ولګي نیکي وي چې د بدۍ او د بېګار اراده وکړي او د بل د بېعزتۍ او د رسوا کولو اراده وکړي د تبیان القرآن 12 جلد لیکي چې یو کریه بدبویي د دې بدن نه شروع شي د فرښتو ته پته ولګي او حدیث کې راځي حضور فرمایي یو سړی دروغ وایي دروغ د ده د خولې نه بدبویي شروع شي بدبویي او گناه دروغ گناه کبیره ده کبیره ځکه د هرکل چې تپوس کوي د هغې نه ابو سفیان په هغه وخت کې اسلام نه ده وی ماله سلیقه د خبرو ډېره ښه راتله خو که د محمد رسول الله په شان کې مې دروغ ویلې وي نو بین الاقوامي سطح باندې به رسوا شوی وم نو وی ریښه خبره مې ځکه کوله نو حضرت لاهوري وفرمایل چې د آخرت د ټایم ټیبل لپاره په ټایم ټیبل کې ډومبې پیریډ کثرت سے قرآن کریم کی تلاوت کیا کرو دویم بے کثرت سے نوافل پڑھا کرو نوافل مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمت اللہ علیہ با فتحجد کی دری سفاری دا قرآن پاک تلاوت کرو مجاہد رحمت اللہ علیہ یو تابعی مفسر دے د ماښام او د ماسخوتن په منځ کې به یو ختم د قرآن پاک کولو منصور بن زازان رحمت الله علیه معمول داو چې د ماسپښین او د مازدیګر په منځ کې به یو ختم د قرآن پاک کولو او د ماښام او د ماسخوتن په منځ کې به یو ختم د قرآن پاک کولو د رابع بصري معمول داو چې په 2 رکعاتو نفلو کې به ختم د قرآن پاک کولو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په میاشت کې 10 ختم د قرآن پاک کولو په رمضان المبارک کې به 61 ختمونه کولو یو حافظ په تراویح کې او دا شپې یو د ورځې بل د شپې دا به ځان نه کولو او دروازه به 400 رکعات نفل کول نفل
او 55 مرتبه حج بیت الله کړی دی. نو حضرت لاہور یوی لاہور والو آخرت کے کمانے کے لیے مجھ سے ٹائم ٹیبل لے لو تاکہ وہاں بھی کامیاب یہاں بھی کامیاب. نے ٹائم ٹیبل کی لمبے پیریڈ کثرت سے قرآن کریم کی تلاوت کیا کرے. فیو ہر باندې لس نیکے اور حروف دا قرآن پاک 6,32,233 تھی. تیل 10 کے ضرب ورکستی گو او لو یا خبرہ پا میدان محشر کے بزیدہ قرآن پاک شفاعت. امیر المومنین فی التفسیر فنا فی التوحید بلبل توحید. په میدان د روحانیت کې د خپل دور قطب الارشاد ما ته محبوب افجان الجهان زما محبوب شیخ القرآن علامہ عبدالعزیز شاہ منصور رحمت اللہ علیہ صوبہ سرحد کی بلوچستان کے افغانستان کے لومبے دور تفسیر در رمضان المبارک دادا حضرہ 1927 نے دا روانہ ہوا. دین مخ کے بلوخلا وہ بدی ترتیب نہ لوخلا پر سبق کی تھی تپوس فنائیت فی القرآن. یہ تو کر بے خبر ساری خبروں سے مجھ کو کر بے. یہ تو کر بے خبر ساری خبروں سے مجھ کو الہی رہوں ایک خبردار تیرا. خدای د دې نور خبرو نام بچا کچھ یو استاد دې کتاب خبردار یې نام خبردار صاحب د نور نام ډډی تساته. یہ فرمایل چې جنت ته ورشم اللہ تبوین دا حرو دا غلمان دے سنبال کا. قرآن کریم روڑا ما تکیدا او دا قندہار او دا بلوچستان حقا طلباء راولے چور قدرت و قرآن پاک ورکا. جو طالب العلم آواز کی حضرت جنت کے بدرس قرآن دی دا لا سے پور تک او تیفائے لے رو بغودا سے دا چہرے تک سکوا دا قرآن کریم دا غفنائیت پا شان کرا دے. وی دا خدای پا ذات میں دے قسم ہوئی کہ پا کم جنت کے دا قرآن پاک نہیں اگر جنت لو تا تیار نہیں. او یہ قربان دا اگر خدایا کہ پا دنیا کے دا جنت را کرے دے نو پا اگر جنت کے با دا جنت را گئی کہ دا جنت مظہر آتا ملے. اور حضرت لاہوری او فرمائل دا انا اعطینا کل کوثر تفسیر کی کہ دا کوثر نہ مراد قرآن پاک دے ټول تفاسیر لکھی. حضرت لاہوری او فرمائل دا دے قرآن پاک کی چا تلاوت کرے دے اور دا تلاوت نہ تیرات شوی دی دلتا نو پا میدان محشر کے بعد دا قرآن پاک دا حوض کوثر پا شکل کے پیش کی. نزکہ حضرت لاہوری ہوئی بے لمبے پیریڈ سے کثرت سے قرآن کریم کی تلاوت کیا کر. دویم کثرت سے نوافل پڑھا کیا کرو. فرض اعمال سرا قرب الہی نصیب کیگی. سنت اعمال سرا معرفت الہی نصیب کیگی. نوافل و مستحبات سرا حب الہی دا اللہ محبت نصیب کیگی. دا حضرت ثانوی خلیفہ معزون اور خلیفہ مجاز ڈاکٹر عبدالحی عارفی رحمت اللہ علیہ
फरमाई दाखिल कोई थे मुस्तहब दी, रहने दो, मुस्तहब दी। वे बहुत खतरनाक बात है, सुन लो। वे ये मुस्तहबात दुनिया को करने के लिए आए हैं, ये छोड़ने के लिए नहीं आया। अब ये खतरनाक अमल दे ब्याब सुन्नत मरूरो प्रेदी जरा को पैगंबर सुन्नत न पढ़ू पैगंबर वरताजब करे ब्याब रूरो वर पसे वाजिब प्रेदी ब्याब रूरो द फर्जो नाम बेगमशी वली परवेजियान वही कि अकीमो सलात मुंजो के अमर दे और अमर के खुद तकरार निस्ता यो सड़ी तवे के ऊपर ओड़ा और अगर लो ऊपर ओड़े ना बट दियोरा जो ऊपर ओड़ी वो बस यो से दोस्त के खबर खत्म है कल को तो दो या दो का पूरी के खुन कन दी अमर द मानजत तकरार द वजह द तकरार द सबब नाराजी सेम बदल चो मास्पकिन चो न अमर मुतवजी चो दा अमर तकरार द दी अमर द वजह द तकरार द सबब नाराजी कामयान बदी पूरी की और तदा की दर्दिंगे वो इन बकरी कितने की जबरदस्त कार दे दी मुझे न खुदा भी को पुण्या दुबार पवोड़े से भी कह रहा है सामान पर वो बंद दखे तो नहीं न हजरत लाहौरी फरमाई कि नवाफिल कसरत से पढ़ा करो। हजरत मौलाना सैयद शाह मंसूर बरोजे की दमाखाम दमानसे न फस शल रकात नफल कूदो मुअज्जिन बकतलो कि शल रकात नफल बे बराबर कर ला सोचल दुआ बे कर ये जुमात न बरावत पैसा सही पढ़ी बे पकोकड़े जुमात न मुअज्जिन बासान करो नबिया बाके लड़ रोजा के रोजा जातो बजो न तरयवी बहुदी पर पूरी दर्स वर करे ब्या बरागे तरावो तफदे दाशे नो चेम बरागे बस उपद्रित मान दो जाने के मख के 2 मिनट दिमाग के का 3 मिनट दिमाग रोजे के बे यो वजह से दर्स न खत्मे पासे दो न फौरन से सबक खत्म शो तो लबा व तफुजु अलक बाजान को अजान सर फौरन पर मुसलबो सुन्नत पे होगा और सुन्नत पर से फौरन बोले इकामत वो फर्ज पे होकर बिया बको पर लमा खाम मामूल दाव बलो वे कसरत से दुआएं किया करो कसरत से दुआ गाने वाला और जान पखपद पखवे उबखा पस दमर नदर पसो कई ना गलत फहमी बदी अब एक कसरत से इस्तिग़फ़ार पढ़ा करो कसरत से दरूद शरीफ पढ़ा करो दादा हज़रत ताली और सो इर्शादात में दर्द हुई वस्तुल खुदूस दिन पढ़ा खबरी पकड़ी दी खुदा वह हालात और तकाज़ात तकफलम जोड़े दी तमें वो सबक हुई यानी दी तो यवूर सुबह जो करो तो मैं दे दुआ से वर्जू माँ और सवा ब्याह मेरा न बस तो यो तले हम दो और दरी से रखेंगे